बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ख़वातीन व हज़रात, आज वेडनेसडे 8 मार्च है। 8 मार्च पूरी दुनिया में इंटरनेशनल वुमेंस डे के तौर पर यह दिन मनाया जाता है। इसमें मगरबी ममालिक तो वुमेंस की अचीवमेंट्स के बारे में बात करते हैं, उनके राइट्स के बारे में बात करते हैं, औरतों ने जो कुछ अचीव किया, या औरतें भी मगरबी मुआशरे के मुताबिक मर्दों से कम नहीं हैं, जो काम मर्द हजरात कर सकते हैं वो औरतें भी कर सकती हैं। तो ये दिन जो है ये इंटरनेशनल वुमेंस डे के तौर पर मनाया जाता है, ताकि औरतों की जो अचीवमेंट्स हैं उनके बारे में बात की जा सके और औरतों के हकूक़ के बारे में बात की जा सके। हमारे यहाँ हमारे माशरे में मर्दाना कमज़ोरी पर तो बहुत ज़्यादा बात होती है। जब भी किसी मर्द की शादी होनी होती है तो यार दोस्त उसको मशवरा देते हैं, और हमारी दरो दीवार पर आप इश्तिहारात देख सकते हैं। मर्दाना कमज़ोरी का इलाज, शादी कोर्स, एक ही टीके से या एक ही खुराक से मर्दाना कमज़ोरी दूर, इस तरह के इश्तिहारात आपने देखे होंगे। लेकिन हमारे यहाँ जो औरतों की कमज़ोरियाँ हैं, यानी जिस वजह से हमारे माशरे में औरत सफ़र करती है, औरतों के राइट्स के बारे में बात बहुत कम होती है। इसकी कई एक वजूहात हैं। देखें, अगर हम हमारे दीन का मुताला करें तो दीन इस्लाम ने औरत को जो इज़्ज़त दी है वो दुनिया के किसी मुआशरे में, किसी सोसाइटी में, किसी मुल्क में वो इज़्ज़त नहीं औरत की, जो इस्लाम ने औरत को इज़्ज़त दी है। लेकिन हमारे माशरे में हम बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हम इस्लाम के ख़िलाफ़ कर रहे हैं। उनमें एक ये भी है कि औरतों के हकूक़ का ख्याल नहीं रखा जाता। देखें, हर माशरे में औरत की आज़ादी की डिफरेंट डेफिनेशन है। हम मगरबी ममालिक की तरह तो अपनी औरतों को नहीं रख सकते, लेकिन इस्लाम ने जो औरत के हकूक़ मुतय्यन किए हैं उनका ख्याल रखना ज़रूरी है। ये रियासत की ज़िम्मेदारी होती है। जिस तरह बच्चियों को जायदाद में हिस्सा देना जो इस्लाम ने मुकर्रर किया है, हमारे माशरे में ये भी नहीं दिया जाता। इसी तरीके से जब किसी के यहाँ बेटी पैदा हो जाती है, एक या दो बेटियाँ, तो घर वालों का रवैया बाज़ औक़ात उस औरत से बदल जाता है। और बाज़ तो ऐसे बेवकूफ़ हैं जो अपनी बीवियों को तलाक दे देते हैं कि तुम्हारे यहाँ तो बेटा नहीं पैदा हो रहा। इस तरह के भी केसेस सामने आए हैं। इसी तरीके से जब औरत की शादी हो जाती है तो हमारे माशरे में सबसे बड़ी जो ख़राबी होती है ना, या सबसे बड़ी जो लड़ाई झगड़े की वजह बनती है, वो ये होती है कि मर्द जो है वो अपनी ख़वातीन को, अपनी बीवियों को ख़र्चा नहीं देते, जिसकी वजह से फिर घर में लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। तो हमारे यहाँ ये दिन तो लोग मनाते हैं, यानी इंटरनेशनल वुमेंस डे, मगरबी ममालिक की देखा देखी हमने भी पाकिस्तान में जलसे जुलूस ख़वातीन निकालती हैं, लेकिन ये सिर्फ जलसे जुलूसों की हद तक ही है। इनको औरत की प्रॉब्लम के बारे में कोई सरोकार नहीं, ना ये ख़वातीन के राइट्स के बारे में बात करती हैं। अमीर घरानों की ख़वातीन वो कारों पर आती हैं और वो जलसे जुलूस निकाल कर एक दिन वो इंजॉयमेंट करके चली जाती हैं। उनको कोई पता नहीं कि जो गरीब ख़वातीन हैं या देहाती इलाकों में या दूर दराज के इलाकों में, उन ख़वातीन के मसाइल क्या हैं और उनके मसाइल के हल के लिए हमें क्या करना चाहिए, इस पर कोई बात नहीं करता। यानी हमने अपने माशरे में औरत को ऐसे रखा हुआ है जिस तरीके से, देखें कि हमारे यहाँ ये जो वुमेन राइट्स की ऑर्गेनाइजेशंस हैं ये बातें तो करती हैं कि औरत को आज़ादी मिलनी चाहिए, लेकिन इस स्टेज पर पहुँचने के लिए या औरत को इंडिपेंडेंट करने के लिए उनके पास कोई प्रोग्राम नहीं है, कोई लाया अमल नहीं है। एक तो ख़वातीन को अपनी जायदाद में हिस्सा ज़रूर देना चाहिए जो इस्लाम ने मुकर्रर किया है, ये बहुत ज़रूरी है। दूसरा, जब ख़वातीन की शादी होती है तो हमें पहले ख़वातीन को एजुकेट करना चाहिए, उनको कोई ना कोई स्किल जो है वो सिखानी चाहिए, ताकि खुदा न खास्ता अगर उस औरत का खामद फौत हो जाता है या वो काम नहीं करता या किसी वजह से उसको कोई माली मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, तो औरत इस काबिल हो कि वो अपना घर चला सके। इसके बारे में कोई ऑर्गेनाइजेशन बात नहीं करती। बस ऐसे ही बैनर पकड़े और सड़कों पर धमाल डाली, एक दिन जो है वो अपनी इन्होंने जलसे जुलूस करके ख़वातीन चली गई, लेकिन बुनियादी तौर पर जो करने के काम हैं वो हम नहीं कर रहे। आज जाकर देखेंगे पाकिस्तान में जिस तरह की महंगाई है, इससे ख़वातीन जो हैं वो अपना किचन किस तरीके से चला रही हैं। यानी अगर एक आम आदमी कोई 15-20 हज़ार रुपया कमाने वाला, 25 हज़ार रुपया महीने कमाने वाला, उसने अपने बच्चों को एजुकेट भी करना है, एजुकेशन भी उस बच्चों को देनी है, फिर अपने घर का ख़र्चा भी चलाना है, तो उनके मसाइल के बारे में क्या हमारे पास, हमारी हुकूमत, हमारे अदारों, हमारी ये जो वुमेन ऑर्गेनाइजेशंस हैं, औरतों के हकूक़ की जो तंजीमें हैं,
ان کے پاس کوئی لائے عمل ہے؟ ان کے پاس کوئی ایسا طریقہ کار ہے؟ بالکل نہیں ہے۔ ہمارا معاشرہ مجموعی طور پر بے حس ہو چکا ہے۔ اس بے حسی کی مثال اگر دیکھنی ہے تو آج کا دن دیکھ لیجئے۔ آج سارا دن لاہور میں زمان پارک کے ارد گرد کیا ہوتا رہا؟ پولیس والے شیلنگ کرتے رہے، آنسو گیس پھینکے گئے، عمران خان پی ٹی آئی والوں پر تشدد کیا گیا جس میں کئی کارکن شہید بھی ہو گئے۔ اور معاشرے کی بے حسی کا اندازہ اس بات سے لگائیے کہ لوگ بجائے اس کے کہ ناحق قتل پر لوگ افسوس کریں، ہمارے دین میں تو یہ ہے نا کہ جس نے کسی ایک ناحق قتل کر دیا، کسی بے گناہ شخص کو قتل کر دیا، گویا کہ اس نے پوری انسانیت کو قتل کر دیا۔ اس پر لوگ کہہ رہے ہیں دیکھیں جی عمران خان کے پی ٹی آئی کے دور میں بھی تو تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وہ جو کارکن شہید ہوئے تھے، تحریک لبیک والے بھی تو شہید ہوئے تھے۔ یعنی معاشرے کی بے حسی دیکھیں کہ تحریک لبیک والے بھی ہمارے مسلمان بھائی، پی ٹی آئی والے بھی مسلمان بھائی، لاہور میں یہ جو ماڈل ٹاؤن میں سانحہ ہوا تھا وہ بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی فوت ہوئے، اس میں شہید ہوئے۔ کراچی بلدیہ فیکٹری میں آگ لگائی گئی بلکہ جس میں 250 سے زیادہ لوگوں کو زندہ جلا دیا گیا، وہ بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی پاکستانی، غیر مسلم بھی ہوں تو اگر پاکستان میں رہتے ہیں، پاکستان کے شہری ہیں۔ تو ہمارا معاشرہ اتنا بے حس ہو چکا ہے کہ ہم بجائے اس کے کہ ہم یہ آواز اٹھائیں کہ پاکستان کے ریاستی ادارے ہمارے حکمرانوں کو سوچنا چاہیے کہ پاکستان میں یہ جو ناحق قتل ہوتے ہیں اور پاکستان میں یہ جو گندی سیاست ہو رہی ہے کہ ایک دوسرے پر شیلنگ کرنا، قتل کروانا، جھوٹے مقدمات درج کرنا، یہ ختم ہونے چاہیے۔ ہر آدمی کو حق ہے کہ وہ اپنی آواز اٹھائے، لیکن کب تک ہمارے ریاستی ادارے اس طرح کا ظلم و جبر کرتے رہیں گے؟ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ لوگ اس ناحق خون پر جو ضائع ہوا ہے، ناحق قتل جو ہوئے ہیں، ان پر لوگ افسوس کا اظہار کرتے، لیکن ایک دوسرے کو تانے دیے جا رہے ہیں کہ دیکھیں جی پی ٹی آئی کے دور میں بھی ایسا ہوا تھا، فلاں دور میں بھی ایسا ہوا تھا۔ او بھائی تحریک لبیک والے شہید ہوئے ہوں، یا آج جو لوگ شہید ہوئے ہیں، یا ماڈل ٹاؤن میں جو سانحہ ہوا، یا پہلے کبھی کسی بھی حکومت میں جو اس طرح کی واقعات ہوتے ہیں، ان کو ختم ہونا چاہیے۔ یعنی ہم اتنے گر چکے ہیں، ہماری سوچ اتنی گندی ہو چکی ہے کہ ہم ناحق قتل پر بھی، جو لوگ پاکستانی ہیں نا، پاکستان کے شہری ہیں، مسلمان ہیں، وہ ان کو ریاستی اداروں نے قتل کیا ہے اس طرح تشدد کر کے، مار کر، ظلم کر کے۔ تو یہ ختم ہونا چاہیے، ہر دور میں ختم ہونا چاہیے، حکومت کوئی بھی ہو۔ آج تک آپ نے دیکھا ہے کسی بڑے جرنیل کا، جج کا، کسی بڑے بیوروکریٹ کا، کسی بڑے سیاستدان کا بچہ اس طرح مارا گیا ہو؟ کہیں مڈل کلاس عام آدمی کے بچے جو ہیں اس طرح مارے جاتے ہیں۔ آج دیکھیں عورتوں پر تشدد کیا گیا، ان کے کپڑے پھاڑے گئے، گالیاں دی گئیں، ورکرز کو مارا پیٹا گیا، ان پر آنسو گیس کے شیل پھینکے گئے، واٹر کینن کا استعمال کیا گیا، مار پیٹ کی گئی۔ اور پھر ہمارے حکمران یہ بے شرم لوگ کہتے ہیں کہ پاکستان میں لوگ انویسٹمنٹ لے کر نہیں آتے۔ آپ نے میڈیا پر تو آپ نے بین لگا رکھا ہے، لیکن سوشل میڈیا نے ہر چیز دکھائی ہے۔ آج دیکھیں کہ پاکستان جو ہے وہ اس طرح ایک جنگ کا سماں تھا کہ لاہور میں مارنے والے بھی مسلمان، پولیس وہ ہماری پولیس ہے نا، ہماری پنجاب پولیس، ہمارے ادارے، اور مرنے والے وہ بھی ہمارے مسلمان بہن بھائی۔ کیا میسج دے رہے ہیں دنیا کو؟ کیا ان اداروں نے یا حکمرانوں نے تہیہ کر لیا کہ پاکستان کو بالکل تباہ کرنا ہے؟ اب وہ دور نہیں رہا۔ پوری دنیا نے یہ مناظر دیکھے ہیں، اور پوری دنیا کی آرگنائزیشنز، آپ میڈیا اٹھا کر دیکھیں، تھو تھو کر رہا ہے پاکستان پر کہ اتنا ظلم، اتنا جبر، اور مثالیں دے رہے ہیں جی فلاں کے دور میں بھی ایسا ہو۔ او بھائی کسی دور میں بھی ہو، ناحق قتل، جس طرح یہ ٹارچر کرنا، مارنا پیٹنا، لاٹھی چارج، آنسو گیس کا استعمال، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ ہر آدمی کو حق ہے کہ وہ اپنا جو ہے وہ ریلیاں نکالے یا اپنا موقف، اگر وہ کوئی قانون نہیں توڑ رہا تو پھر آپ اس طریقے سے تو نہیں کہہ سکتے کہ اس پر لاٹھی چارج کرو، تشدد کرو۔ الیکشن سے بھاگنے کا یہ طریقہ آپ نے نکال لیا کہ لوگوں کو مارو پیٹو، ان پر مقدمات درج کرو، دہشت گردی کے مقدمے درج کرو۔ اینڈ آف دا ڈے جو مڈل کلاس لوگ ہیں، جو ورکنگ کلاس لوگ ہیں، اس میں وہ بیچارے مارے جاتے ہیں۔ تو عورت کی آزادی جو ہے، اسلام نے عورت کو جو حقوق دیے ہیں، متعین کر رکھے ہیں، وہ کافی ہیں۔ وہ معاشرے میں اگر ہم نافذ کر دیں تو ہمارا معاشرہ جو ہے وہ سدھر سکتا ہے۔ عورتوں کو زیادہ سے حصہ ملنا چاہیے، عورتوں کو ایجوکیشن کے مواقع میسر ہونے چاہیے، ہمیں اپنی خواتین کو سکل سکھانی چاہیے، کوئی نہ کوئی ہنر ان کو سکھانا چاہیے، تاکہ وہ بھی کل کو اگر ان پر کوئی مالی مشکلات آئیں تو وہ کام کر سکیں۔ یہ چیزیں ہونی چاہیے، نہ کہ
बैनर उठाकर जाकर आप सड़कों पर उछल कूद करके घर चले जाएं और जो दूर दराज गरीब इलाकों की ख़वातीन हैं उनके मसाइल का आपको पता ही ना हो। तो इस तरह नहीं होता। औरत के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहिए और औरत के जो मसाइल हैं उनको हल करने के लिए अमलन कुछ करना चाहिए। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।